अस्सलाम वालेकुम। कल कोशरी के तहत मैंगल अब यूट्यूब चैनल पर जावेद शाह नाजरीन हाजिर खिदमत है। नाजरीन, आज हम पाकिस्तान की हुकूमत, पीडीएम और मुल्क की हालात पे नज़र डालेंगे। इस हवाले से नई नई जो तब्दीलियाँ आ रही हैं उस ज़मन में कुछ आपको बताएंगे। जो बजट पेश किया गया है उसके बाद मज़ीद महंगाई का एक तूफ़ान जो आया है उस हवाले से भी कुछ ज़िक्र करेंगे। जो पैसा अरबों की सूरत में मिलना शुरू हो गया है और आईएमएफ की इमदाद भी मिल गई है, उस हवाले से भी बताएंगे कि उसके बाद भी आवाम जो है ये समझ रही थी कि तमाम चीज़ें सस्ती हो जाएंगी, तो उनमें महंगाई में ही इजाफा हो रहा है। और ये अरब जो रुपए जो मिल रहे हैं, अरबों रुपया मुख्तलिफ ज़राए से जो आया है और आखिर में ये आईएमएफ की तरफ से भी आ गया। ये भी एक जो काफ़ी दिन से जिसमें रोड़े अटकाए जा रहे थे या खुद ये कोई उनकी डिमांड पूरी नहीं कर पा रहे थे, तो गालबन इन्होंने अवाम के गर्दन पे छुरी फेर के कोई डिमांड इतने ज़्यादा मंजूर कर लिए हैं कि अब तमाम गैस, बिजली और इनके तमाम जो रेट हैं उनमें इजाफा हो रहा है और आवाम को परेशान कुन बिल आ रहे हैं। आवाम के इतने भारी भारी बिल आ रहे हैं कि आवाम परेशान हो रही है। तो मेरा कहने का मकसद ये है कि पीडीएम की हुकूमत आईएमएफ से इमदाद लेने पे वज़ीर आज़म साथ बिठा के वज़ीर ख़जाना को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे और बहुत कुछ बोल रहे थे कि एक बहुत बड़ा उन्होंने कारनामा सर अंजाम दिया है। तो ये कारनामा सर अंजाम जब उन्होंने दिया है तो उसके बाद इसहाक डार आए, उन्होंने भी अपनी काविशें, अपनी सलाहियतों का बताया कि मैंने किस तरह कोशिश की और ये किया। बहरहाल जिस खतूत पे भी पाकिस्तान की मईशत चल रही है, जिस खतूत पे भी चल रही है, उसमें आवाम को कुछ भी नहीं मिल रहा। आवाम महंगाई की चक्की में पिस रही है, महंगाई का तूफान लिपेट रहा है उसको। सुनामी जिसको कहा करते थे इमरान खान, वो आज आवाम को लूट, सुनामी जो है उसमें आवाम की जो कश्ती है वो उलट गई है, समझ लें। और ये आवाम को जब तक पीडीएम कुछ ना दे सकेगी सहूलत या रिलीफ, तो फिर ये अरब वगैरह जो भी इनको मिल रहे हैं, अरबों रुपया जो मिला है, चाइना ने दे दिया या यूएई ने दे दिया या कतर ने या इधर दूसरे जितने ममालिक हैं उन्होंने दे दिया, तो इसका अवाम पे कोई असर नहीं जब तक नहीं पहुंचेगा। अवाम इनके लिए दिल में नरम गोशा पैदा नहीं करेगी और इनको यूं ही लानत मलामत करती रहेगी। और लाजमी उसमें इमरान खान या और दूसरे जो अपोजिशन के ग्रुप हैं पाकिस्तान के अंदर, वो इनके इससे फ़ायदा उठाएंगे और पीडीएम की हुकूमत को आइंदा इलेक्शन में कुछ भी वोट नहीं मिलेगा इस हवाले से। और जो इसमें जमाते हैं वो उनका भी अपना साख मुतासर होगी, सियासी साख। तो इस ज़मन में मेरे कहने का और मकसद और तकरीर का मकसद यही है कि ये पीडीएम अपने नविश्ते दीवार पढ़ ले अपने शिकस्त का, और ये अगर इन्होंने फौरी तौर पे आवाम की शेरफ पे जो हाथ नहीं रखा, यानी कि उनको वो रिलीफ नहीं दिया जो वो चाह रहे हैं, तो अनकरीब आवाम एहतजाज पे मजबूर हो जाएगी। और ये पेट्रोल की कीमतें हैं जिस तरीके से फौरी तौर पर इस हद तक कम की जाए कि आवाम को पता चले हाँ भाई इन्होंने कीमतें कम कर दी, कुछ उनको एक पैगाम है। अभी हाल में जो कीमतें कम हुई एक अच्छा रद्दमल था आवाम का, मगर पीडीएम वालों ने उसके बाद फिर कुछ इजाफा किया अभी दूसरे किसी उसमें डीजल में गालबन। तो अब ये मैं मकसद ये है कि ये 100 रुपये कम से कम करें पेट्रोल पे। और महंगाई की जो दूसरी चीज़ें अजनास खुर्द अशिया जो है रोज़मर्रा की, उन पे भी कीमतें कम करें। और बिजली के जो ये टैरिफ है या ये गैस का, इसमें मुसलसल इजाफा हो रहा है, इसमें इजाफा ना किया जाए, इसको कम किया जाए। बस आवाम को सिर्फ इससे गर्ज है अपने, यानी कि रोज़मर्रा की ज़िंदगी गुजारने से उनको गर्ज है। उनको कोई भी हुक्मरान आ जाए पाकिस्तान में,
کوئی بھی آ جائے مگر وہ اس کو ووٹ دے کے لاتے ہیں چاہت کے ساتھ. اگر وہ ان کے ارمانوں کے پورا نہیں اترتا یا ان کی خواہشات کو یا ان کی غربت نہیں مٹاتا تو وہ اس کو لعنت ملامت کرنے لگتے ہیں. عمران خان کے ٹائم میں بھی 3.5 سال میں جب مہنگائی بڑھ رہی تھی تو عوام یہی کہہ رہے تھے کہ بھائی، تو پھر ان کے سہارے کے لیے، ان کی حکومت کے سہارے کے لیے کورونا آ گیا تھا. تو وہ کورونا میں تھوڑا سا عوام نے دیکھا کہ بھائی یہ ایسے حالات پیدا ہو گئے، حکومت کو تھوڑا سہارا ملا، مگر بہرحال ان کی کارکردگی پہ عوام نے انگلیاں اٹھانا شروع کر دی تھی. اب پی ڈی ایم والے جو ہیں اس میں بڑی بڑی نامور جماعتیں ہیں، پیپلز پارٹی ہے، نون لیگ ہے، جے یو آئی ہے، اے این پی بھی ہے کسی. تو یہ تمام جماعتوں، صوبے بلوچستان کی جماعتیں ہیں، کراچی میں ایم کیو میں، تو یہ تمام جماعتوں کی سیاسی ساکھ جو ہے اس وقت عوام کے سامنے یعنی کہ متاثر ہو رہی ہے پوری طرح، اور ان کی جو کشتی ڈوبنے کے چکر میں لگی ہوئی ہے اور ایک بھنور میں پھنس چکی ہے. تو یہ عوام جو ہے ان سے سوال کرتے ہیں کہ جناب آپ وہاں ہیں تو یہ چیز مہنگی کیوں ہو رہی ہے، کیوں ہو رہی ہے؟ عمران خان کا تو راگ الاپ الاپ کے یہ لو ہو گیا معاملہ. عمران خان نے تو اپنے پیروں پہ کلاڑی مار دی، تو وہ اپنے وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، مگر بہرحال پی ڈی ایم کو اب کچھ دکھانا پڑے گا. اور جو پیسہ آ رہا ہے، جو آئی ایم ایف کی امداد آئی ہے، اس کا بھی ثمر جو ہے عوام کو دیں، اس کے عوام کو اس سے فائدہ ہو، اور پتہ چلے کہ آئی ایم ایف کی جو امداد آئی ہے اس سے پاکستان کو فائدہ ہوگا اور مہنگائی کم ہو، ڈالر نیچے گرے، اس طرح کے تجارت بڑھے اور تمام برآمدات درآمدات میں اضافہ ہو. تو اس طرح سے پاکستان میں کچھ نئی چیزیں ایسی ہوں کہ یہ لوگ یہ کہنے پہ مجبور ہو جائیں کہ جناب نون لیگ نے کام کیا یا پی ڈی ایم کی حکومت اب اچھے کام پہ، اب اچھی ڈگر پہ چل رہی ہے. مگر اس وقت تک تو کچھ بھی نہیں ہے، اور یہ امداد بھی آ گئی ہے آئی ایم ایف کی. تو اس کے علاوہ بھی ابھی بہت کچھ انہوں نے کرنا ہے، اور اگر الیکشن تک انہوں نے یا نگراں حکومت جو بنائی جائے گی تو انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا تو عوام ان سے بالکل بدظن ہو جائے گی. اور ان پارٹیوں کا جو ریکارڈ خراب کرنے کے لیے اپوزیشن تو عمران خان کی صورت میں بیٹھی ہے، وہ ان کو اوپر اتنا احتجاج کریں گے، عوام ان کو الیکشن میں، آگے آنے والے الیکشن میں ان کو ووٹ نہیں دے گی. تو اس ضمن میں ان کو کوئی قدم اٹھانا چاہیے، عوام کو فوری طور پر ریلیف دینا چاہیے، مہنگائی میں کمی کرنی چاہیے، گیس بجلی کے بلوں میں کمی کرنی چاہیے، اس میں مسلسل جو اضافہ ہو رہا ہے اس کو روکنا چاہیے، اور خرد و نوش اجناس جو ہے روزمرہ کی ان کے قیمتیں مہنگائی کو کم کریں، ان پہ کڑی نگرانی کریں. دودھ دہی ہر چیز مہنگی ہو رہی ہے. اس حوالے سے یہ آیا ہے آئی ایم ایف کی جو امداد، تو اس کی کچھ ثمر سے عوام کو فیض پہنچائے پی ڈی ایم کی حکومت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.